يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. عظیم ہستی حضور مفکر اسلام مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ مولانا پروفیسر مفتی محمد منیب الرحمان صاحب، نعروں کی گونج میں ان کا استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضور مفتی اعظم پاکستان. تمام ذات سے گزارش ہے کہ وہ تھوڑا آگے ہو جائیں انشاءاللہ. الرحمن الرحیم حامدا للہ عز وجل سبحانہ وتعالی ومصلیا ومسلما علی رسول اللہ وعلى آلہ الکرام وصحبہ العظام اجمعین. اما بعد، اس جامع مسجد غوثیہ کے خطیب عزیز محترم مولانا محمد بلال صاحب، انتظامیہ کے اراکین و ذمہ داران، حضرت علامہ غلام ربانی افغانی صاحب اور حضرت علامہ جمشید احمد سعیدی صاحب، اور ہمیں لانے والے سید فرید شاہ صاحب، اور میرے عزیز دینی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اپنے نوجوان علماء سے کہتا رہتا ہوں کہ 11ویں شریف کی مجالس ہوں یا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجالس ہوں، آراس مبارکہ کی مجالس ہوں، انہیں لوگوں کو اور سامعین کو دینی شعور اور آگہی دینے کے لیے استعمال کرنا چاہیے، دینی مسائل بتانے کے لیے استعمال کرنا چاہیے. آپ چونکہ اپنے ذوق کے اعتبار سے کرامات اور فضائل کے عادی ہیں، لیکن پھر یہ ایک اسپریچول انٹرٹینمنٹ بن کر رہ جاتا ہے، کیونکہ یہی مجالس ہیں جن میں دین سکھایا جائے اور دین کی بات بتائی جائے. چونکہ یہ حج کا موسم ہے تو میں چند بنیادی باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اللہ عز و جل کا فرمان ہے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ وہدی للعالمین. اللہ کی زمین پر جو پہلا گھر اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ بکہ کے مقام پر ہے. اس کو ہم مکہ بھی کہتے ہیں، اور قرآن مجید نے بکہ بھی کہا ہے. اس لفظ کے معنی دھکم پھیل کے ہیں، یعنی قرآن مجید نے پہلے ہی یہ پیشن گوئی کر دی تھی کہ وہ وقت ان قریب آئے گا کہ اللہ کے اتنے بندے امٹ کر یہاں آئیں گے کہ کھوے سے کھوا چلے گا، کندھے سے کندھا ملے گا. اس لیے اس کا نام بکہ بھی رکھا.
फरमाया कि मुबारका ये बरकत वाला है। सुभान अल्लाह। आप हजरात अपनी रोज़मर्रा की ज़बान में कहते हैं कि आपको मुबारक हो, इसको रे की ज़बर के साथ कहा करें कि आपको मुबारक हो, आपको हाँ, मुबारक के माने कि आपको बरकत नसीब हो। बरकत के माने नश्व नुमा, ग्रोथ, बढ़ोतरी, इजाफा के हैं। तो जब किसी को खुशी में फलता फूलता देखें, जब हम कहते हैं कि आपको मुबारक हो, तो ये दरअसल दुआ होती है। क्या होती है? इसलिए आप रस्मी तौर पर न कहा करें, दुआ की नीयत से कहा करें। सुभान अल्लाह। इसके माना ये होते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो खुशी, ये जो नेमत आपको अता की है, ऐसी और नेमतें अता करें। ये दुआ होती है। सुनने वाला कहते हैं कि आपको भी मुबारक हो, यानी जिस तरह अल्लाह ने मुझे नवाजा है, आपको भी रब करीम नवाज दे। सुभान अल्लाह। ये एक मोमिन का दूसरे मोमिन के लिए इखलास होता है। दोनों एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं, क्योंकि जो जलते हैं वो हसद करते हैं। और हसद के बारे में फरमाया कि इन्नल हसदा याकुलुल आमाल सालिहता कमा ताकुलुन नारुल हतब, कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है, जिसको जेलसी कहते हैं, जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है। तो किसी के साथ हसद न करो। किसी को हुस्न में देखो, जमाल में देखो, कमाल में देखो, मालो मता में देखो, स्टेटस में देखो, तो हसद न करो। हसद आदम अलैहिस्सलाम के साथ शैतान ने किया और क़यामत तक के लिए मरदूद हो गया। हसद वो करता है, हसद के माने कि इससे ये नेमत छिन जाए और मुझे मिल जाए। तो हसद वो करता है जिसकी सोच ये हो कि अल्लाह के पास बस इतना ही था जो इसको दे दिया, खजाना ख़त्म हो गया। तो दिल खुला रखो कि ए अल्लाह, तेरे ख़जाने में कमी नहीं है, तूने इसे भी अता फरमाया है, इसे और अता फरमा, और मुझे भी अपने ख़जाने से अता फरमा। तो हम ये कलमा ये दुआ है। तो फरमाया कि ये घर बरकत वाला है, कि जो नेकी करोगे तो उतना अजर नहीं मिलता जितनी की है, बहुत ज़्यादा मिलता है। एक नमाज पढ़ो दो गाना, तो गोया लाख मरतबा आपने दो गाना नमाज पढ़ ली। वह हुदल लिल आलमीन, तमाम जहानों के लिए मरकज़े हिदायत है। फीहे आयातुम बय्यनात, इसमें अल्लाह की कुदरत की खुली निशानियां हैं। बैतुल्लाह है, जमजम है, सफ़ा है, मरवा है, मिना है, अरफात है, सब कुछ है। मकाम इब्राहीम, और मकाम इब्राहीम भी है। वमन दखलहु कान आमिना, और जो इस बैतुल्लाह में दाखिल हो जाए उसको अमान मिल जाती है, कोई ख़तरा उसके लिए नहीं रहता। और फिर फरमाया कि वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैत, अल्लाह के लिए लोगों पर बैतुल्लाह का हज करना फ़र्ज़ है, लाजिम है, वाजिब है। मन इस्तता इलैहि सबीला, जो सामान सफ़र की ताकत रखता हो। वमन कफरा, और जो माली इस्तिताअत के बावजूद हज न करे,
اور کفران نعمت کرے فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَالَمِينَ، اس کا پھر اللہ سے کیا رشتہ؟ اللہ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے۔ اس لیے فرمایا کہ من ملک زادم وراحلہ، جو زاد سفر سواری کی طاقت رکھتا ہے، وَلَمْ يَمْنَعْهُ مِنَ الْحَجِّ حَاجَّةٌ ظَاهِرَةٌ، اور اسے حج سے کوئی ظاہری حاجت، اور سلطان جائر، یا کوئی ظالم حکمران یا حکومتوں کے قوانین آج کل ہیں، پرانے زمانے میں ڈاکے ڈالتے تھے، لوٹتے تھے، آج قوانین رکاوٹ ہیں، اور مرض حابس، ایسی بیماری جو رکاوٹ بن جائے سفر کے قابل نہ رہے، ولم یحج، اور ان رکاوٹوں کے نہ ہوتے ہوئے حج نہ کرے، تو فرمایا کہ اللہ کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے، یعنی پھر عملاً اس میں اور یہودی میں کوئی فرق باقی نہیں رہتا۔ تو یہ جو ہم کہتے ہیں قبلہ اول، تو قبلہ اول بیت اللہ ہے، ہمارے یہاں بیت المقدس کو ہم سمجھتے ہیں، قبلہ اول اللہ کی زمین پر تعمیر میں بھی بیت اللہ ہے، اور قبلہ قرار پانے میں بھی بیت اللہ ہے۔ حدیث میں ہے کہ بیت المقدس بیت اللہ کے 40 سال بعد بنایا گیا۔ ہاں بعض روایت میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکی زندگی میں نماز پڑھتے تھے تو سامنے تو بیت اللہ ہوتا تھا، لیکن ایسے اینگل پہ آپ کھڑے ہوتے تھے کہ بیت المقدس بھی سامنے رہے۔ تو جب حج کے لیے جاتے ہیں تو آج کل ٹریننگ سیشن ہوتے ہیں، تربیت دی جاتی ہے اور موویز دکھائی جاتی ہیں تاکہ آپ سارے حج کے فنکشنز سمجھ لیں۔ اب اس مووی سے تو چھٹکارا نہیں ہے، لیکن میرے دل سے کوئی پوچھے تو میں کہتا کہ کاش نہ یہ تصویریں ہوتی، نہ یہ مووی ہوتی، نہ کچھ ہوتا، تو جب بندہ گھر سے نکلتا تو ذرا سوچو، قدم قدم پر بیت اللہ کی بارے میں اپنی سوچ قائم کرتا کہ کیسا ہوگا، اسی میں کھویا رہتا، اسی میں ڈوبا رہتا کہ اللہ کا گھر کیسا ہوگا۔ ان تصویروں نے وہ کشش ہم سے چھین لی۔ یہ بیت اللہ پہلے آدم علیہ السلام نے بنایا، پھر زمانہ گزرنے کے ساتھ ساتھ سیلاب آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، شہید ہوا، پھر نوح علیہ السلام نے بنایا، پھر زمانہ گزرنے کے بعد شیش علیہ السلام نے بنایا، پھر حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے بنایا، پھر عمالقہ نے بنایا، پھر بنو جرہم کی باری آئی، پھر اعلان نبوت سے پہلے ایک بار پھر قریش نے بنایا۔ یہ جو موجودہ بیت اللہ ہے جس میں کچھ حصہ کٹ ٹو سائز کر دیے گئے، جس کو حتیم کہتے ہیں وسائل کی کمی کی وجہ سے، تو آج وہ بنا قائم ہے۔ میں کہتا ہوں کہ حج کی تربیت کیا ہونی چاہیے؟ لوگ فزیکل تربیت دیتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ اسپریچول تربیت دو۔ کیوں کہ جب اللہ نے بتا دیا کہ جس نے من حج للہ ولم یرفس ولم یفسق رجا کیوم ولدتہ امہ، جس نے حج کیا اور پورے سفر حج کے دوران کوئی بیہودہ بات نہیں کی، کوئی فسق کی اور معصیت کی بات نہیں کی،
تو وہ تکمیل حج کے بعد گناہوں سے ایسا پاک ہو کر لوٹے گا جیسے اس دن پاک تھا جب اپنی ماں کے بطن سے پیدا ہوا۔ یہ حج کی اتنا کامل اجر ہے۔ لہذا جب آپ حج کے لیے جائیں یا کسی بھی سفر کے لیے جائیں، یہ بچوں کے لیے، جتنے یوتھ ہیں ان سب کے لیے، یہ سن کے اور دوسرے کان سے نکال لیں گے نا بچوں، سمجھ رہے ہو نا نوجوان؟ تو سب سے پہلے جن کے آپ پر حقوق ہیں، کیونکہ ایک اہم عبادت ہے نا، تو جب اللہ گناہوں سے پاک کر کے بھیجنے والا ہے تو تم بھی گناہوں کو لاد کر تو نہ جاؤ نا۔ تو اس لیے سب سے پہلے سچے دل سے توبہ کرو، اپنی تمام ماضی کی زندگی کو اپنے دماغ کی اسکرین پر گھماؤ، یہ یاد کر لینا کہ ایک جنرل توبہ ہوتی ہے، جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یہ عمومی توبہ ہے۔ لیکن جو ہم نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں ان کا شعوری طور پر احساس کر کے، اپنے دماغ میں ریکال کر کے اور تازہ کر کے تعین کے ساتھ توبہ کرنی ضروری ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں فلاں وقت یہ جرم کیا تھا، فلاں وقت یہ گناہ کیا تھا، فلاں وقت یہ گناہ کیا تھا، اپنے رب سے بغاوت کی تھی، آج میں ان سب کی معافی مانگتا ہوں۔ لیکن معافی اس کو نہیں کہتے کہ میری توبہ توبہ، جیسے گانے چلتے ہیں آپ کے یہاں۔ معافی بھی ایک اسپریچول پریکٹس ہے، اس کے کئی سٹیجز ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ اپنے گناہ کا اقرار کرے، ایکنالج کرے، اعتراف کرے، جسٹیفائی نہ کرے۔ جسٹیفائی شیطان نے کیا تھا۔ جو گناہ کو جسٹیفائی کرتا ہے، کوئی ہیلا تلاش کرتا ہے، تو وہ شیطان کے راستے پر چلتا ہے، اور جو گناہ پر نادم ہو کر معافی مانگتا ہے تو وہ آدم علیہ السلام کے راستے پر چلتا ہے۔ کیوں؟ کہ شیطان نے جب نافرمانی کی تو ایکسپلیشن آرڈر جاری ہوا کہ ما منع کا ان تسجدا، کہ جب میں نے تمہیں آرڈر کیا تھا کہ اس خاک کے پتلے آدم کو سجدہ کرو تو تم نے کیوں نہ کیا؟ ابلیس نے کہا کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے بنایا، ایسے مٹی سے بنایا۔ مٹی کثیف ہوتی ہے، آگ لطیف ہوتی ہے، لطیف چیز اعلیٰ ہوتی ہے، کثیف چیز ادنا ہوتی ہے۔ اعلیٰ ہو کر ادنا کے سامنے کیسے جھک جاؤں؟ اس کو لاجک نہیں مانتی، عقل نہیں مانتی، دلیل نہیں مانتی۔ آدم علیہ السلام سے پوچھا کہ ہم نے اس درخت کے قریب جانے سے منع کیا تھا، کیوں چلے گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ there is no excuse, there is no justification, there is no logic. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اے ہمارے پروردگار، ہم نے خود اپنے آپ پر زیادتی کر لی، اب اگر تو ہمیں بخشے گا نہیں، ہم پر رحم نہیں فرمائے گا، حضرت آدم و حوا علیہ السلام کی دعا، تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو پتہ چلا کہ غلطی کر کے اس پر ڈٹ جانا، اس کو جسٹیفائی کرنا، یہ شیطان کا کام ہے، اور غلطی ہونے کے بعد اس پر نادم ہونا اور رب سے معافی مانگنا یہ آدم علیہ السلام کا کام ہے۔ تو جو غلطی پر نادم ہو کر معافی مانگتا ہے تو وہ
नसबी एतबार से भी आदम का बेटा है, रूहानी एतबार से भी आदम का बेटा है। लेकिन जो गलती करने के बाद जस्टिफाई करे वो नसबी एतबार से तो आदम का बेटा है, लेकिन निस्बत उसकी शैतान के साथ है। इसलिए तमाम बच्चों नौजवानों को ये सबक है। तो पहले ये कि गुनाह का इकरार करो, एतराफ़ करो, फिर उस पर शर्मसार हो जाओ, फिर उस पर उसकी मुआफ़ी मांगो, फिर आइंदा न करने का अहद करो और फिर अल्लाह से उस अहद की पाबंदी की तौफीक मांगो। इसको तौबा कहते हैं। तो जब सफ़र पे जाओ और ख़ास तौर पर सफ़र हज पे जाओ तो सच्चे दिल से तौबा करो, तो क्या हो जाएगा? पाक हो जाएगा। आपका कल्ब और आपकी रूह पाक हो जाएगी। जब पाक हो जाएगी तो जब बैतुल्लाह का नूर आप पर पड़ेगा तो सारी किरणें जज्ब हो जाएंगी। लेकिन अगर गुनाहों की गठरी लाद कर जाओगे, मैला कल्ब लेकर जाओगे तो नूर का फैज़ान नहीं होगा। इसलिए हम में से बहुत जाते हैं और पलट आते हैं, और अरबी में कहते हैं अल-आन कमा कान, जैसे पहले थे वैसे ही होते हैं। तो जब ये टर्निंग पॉइंट है तो फिर हमें इसको ज़िंदगी का फैसला कुन मोड़ और टर्निंग पॉइंट बनाना चाहिए कि या अल्लाह अब तेरे दरबार में जा रहे हैं तो पिछली ज़िंदगी को हम छोड़ रहे हैं, नई ज़िंदगी शुरू कर रहे हैं कि अल्लाह अपने हबीब करीम के सदक़े में इस नई पाकीज़ा ज़िंदगी पर हमें कायम और दायम रहने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात कि जिनका तुम पर हक है वो अदा करो। ये इमाम अहले सुन्नत ने लिखा फतावा रिज़विया में, उन हुकूक को अदा करो। अगर फौरी अदा नहीं कर सकते तो उनसे माफ़ी मांगो, मोहलत मांगो, वरना बंदों के हुकूक की गठरी लेकर रब के सामने जाओगे तो किस हौसले से जाओगे। और फरमाया कि माँ बाप से इजाज़त लो, बीवी जा रही है तो शोहर से इजाज़त ले। हाँ, ये ज़रूर बात है कि माँ बाप से इजाज़त ले तो इजाज़त दे दो। अगर खुदा न ख्वास्ता कोई माँ बाप इजाज़त न दें और फ़र्ज़ हज अदा करना है तो फिर भी फ़र्ज़ हज पर जाना होगा। इसलिए माँ बाप की भी सादत यह है कि खुशी से इजाज़त दे दें, क्योंकि हुजूर ने फरमाया कि ला तौअता लिमखलूक़िन फ़ी मासियतिल्लाह, कि किसी ऐसे काम में मखलूक की इताअत जायज़ नहीं है जिसमें अल्लाह की नाफरमानी लाज़िम आए। फिर फरमाया कि जब घर से चलो तो 4 सूरतें पढ़ो बिस्मिल्लाह के साथ। कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, बिस्मिल्लाह पढ़ के ये, और जिस सफ़र पर निकलो, ये 4 सूरतें मुश्किल काम है? बोलो तो ये हमेशा पढ़ो, ये 4 सूरतें पढ़ो तो पूरे सफ़र के दौरान वापस आने तक अल्लाह की हिफाजत में रहोगे। ये करने का काम है। कुल या अय्युहल काफिरून बिस्मिल्लाह के साथ, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। हुजूर की सुन्नत ये थी कि जब सफ़र पे जाते तो मस्जिद में जाकर 2 रकत नमाज पढ़ते और फिर रवाना होते, और बाहर से वापस आते मस्जिद में आकर 2 रकत नमाज पढ़ते, अहले मदीना के हाल अहवाल मालूम करते, फिर अपने घर में तशरीफ ले आते। अब भी कोई कर सके तो सुन्नत यही है। मर्जी का सफ़र हो तो फरमाया कि पीर या जुमेरात को घर से निकलो, वरना आपके इख्तियार में ना हो तो ठीक है। जुमे को निकलना हो तो जुमे की नमाज से पहले न निकलो, जुम्मा पढ़ के निकलो। समझ आ रही है?
یہ سفر حج کے لیے بھی ہے اور عام سفروں کے لیے بھی ہے۔ پورے سفر کے دوران آپ 134 مرتبہ اللہ الصمد روزانہ پڑھو تو فرمایا کسی مشکل میں گرفتار نہیں ہوگے، کوئی تنگی آپ کو درپیش نہیں ہوگی۔ اللہ الصمد مشکل ہے؟ 134 مرتبہ پڑھنا مشکل ہے؟ نہیں ہے۔ اسی طرح سے لإیلاف قریش اور الم تری کیف یہ بھی پڑھو۔ اور ویسے بھی اگر آپ کسی کا دل اپنی طرف مائل کرنا چاہیں نیک مقصد کے لیے تو سورہ قریش پڑھو، اور کسی کے مکر سے، فریب سے، سازش سے بچنا چاہتے ہیں تو سورہ فیل پڑھو۔ اللہ نے فرمایا کہ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کہ ذرا دیکھو تو صحیح کہ اللہ نے ہاتھی والوں کی ٹرکس کو، ٹیکٹکس کو، اسٹریٹجی کو کس طرح سے ناکام کر دیا۔ تو اگر آپ کا ایمان ہوگا تو آپ کے دشمن کا وار آپ پر کبھی بھی نہیں چلے گا۔ سمجھ آ رہی ہے بھائی؟ پھر کسی بھی سفر پر چلو روزانہ پڑھو۔ سورہ یاسین کے پہلے رکوع میں یہ آیت ہے کہ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِن أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، کہ جب ہجرت کی رات تھی اور مشرکین مکہ کے جو بڑے بڑے طاقتور جوان تھے وہ مسلح تھے، عام تھے اور پہرا دے رہے تھے کہ حضور نکلیں گے اور وہ آل آف اے سڈن اٹیک کر دیں گے۔ حضور نکلے، ایک مٹھی کنکر ریت میں لیے اور یہ آیت پڑھی وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا، ہم نے ان کے سامنے ایک نظر نہ آنے والی رکاوٹ قائم کر دی، وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا، ان کے پیچھے ایک انویزیبل رکاوٹ ہم نے قائم کر دی، فَأَغْشَيْنَاهُمْ، ہم نے ایک انویزیبل پردہ ان کی نگاہوں پر ڈال دیا، بیدار ہیں، جاگ رہے ہیں، پہرا دے رہے ہیں، فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، لیکن دیکھ نہیں پاتے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ نعرہ رسالت۔ آج کل آپ لوگوں کو کہ پیسہ بہت ہو گیا، پیسہ بہت ہو گیا تو مستی آ گئی ہے بندوں میں، عامل کے پاس جاؤ، فلاں چیز ہے جی، وظیفہ پڑھو جی، آپ کوئی مسئلہ ہے ادھر جنگ میں نے پہلی بار آیا تھا، یہ اشتہار پڑھا کہ الو کے کالے پپوٹے کے خون سے تعویذ لکھا جائے گا، فیس 50 پاؤنڈ، عامل بابا گجرانوالا۔ اس قوم کا یہ حال ہو گیا جیتی جاگتی جدید دنیا میں کہ اللہ کے کلام پر یقین نہیں ہے اور شیطانی کلام پر یقین ہے۔ ڈوب مرنا چاہیے۔ اللہ کے کلام سے زیادہ طاقتور کلام کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ کا ایمان ہے تو اللہ کا کلام پڑھو۔ میں ایک مرتبہ کراچی میں ڈی ایچ ایم میں تھا، بڑے بڑے جو ہمارے ہاں بلینئر ہیں، ارب پتی کھرب پتی، ان کی بیگمات، تو میں نے کہا آج کل تو یہ ہے کہ وہ کہیں گے جی کچھ ہو گیا تو وہ مولانا صاحب تعویذ دے دیں گے کہ اس کو جامے میں گلے میں باندھ دو۔ تو بیگم صاحب کہے گی کہ بھئی حضرت یہ 10 لاکھ کا نیکلس ہے ڈائمنڈ کا، تو اس میں تو یہ تعویذ سجے گا نہیں، آپ ہی پہن لیں بس فائدہ مجھے مل جائے۔ تو اس لیے میں کمپوز کر کے بھی آپ کو بھجوا دوں گا، کوئی پڑھنے والے ہوں۔ اتنی پیاری، اتنی جامع دعا ہے اور صحیح مسلم شریف میں سرکار کا فرمان ہے۔ سبحان اللہ۔ میں کہتا ہوں مسلمان ہر وقت اس کو پڑھے۔ فرمایا میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سفر کے لکھ لو تو یہ پڑھو بسم اللہ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔
3 मरतबा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उसके बाद वो दुआ आयत सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। ये आयत तो आपको मालूम है, इसको फ्लाइट में पढ़ते हैं, ये आयत पढ़ के सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं उनको समझाता भी हूँ कि जब दुआ के तौर पर पढ़ो तो सदक़ल्लाहुल अज़ीम नहीं पढ़ा करो, क्योंकि ये दुआ है। तिलावत के तौर पर पढ़ो तो फिर पढ़ दिया करो। ये दुआ पढ़ने के बाद अब ये हुजूर ने तालीम फरमाई, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका फी सफरना हाज़ल बिर्रा वत्तक़वा, कि ए अल्लाह मैं इस सफ़र में तुझसे नेकी और तक़वे का सवाल करता हूँ। व मिनल अमल मा तरदा, और ऐसे अमल की तौफीक तलब करता हूँ जो मेरे रब तुझे पसंद है। फिर अल्लाहुम्मा हब्बिन अलैना सफरना हादा वतवे अन्ना बोदा, ए अल्लाह तू इस सफ़र को हमारे लिए आसान कर दे, इसकी मसाफत को हमारे लिए लपेट दे। हुजूर ने फरमाया। आप कहेंगे सफ़र तो इतने होता, लिपटता कैसे है? तो कभी कभी होता है ना, फ्लाइट में बैठ गए, रुक गए, 2 घंटे बैठे हुए हैं, 4 घंटे बैठे हुए हैं, कभी लाउंज में इंतजार कर रहे हैं, कभी फलां चीज़ हो रही है। तो मेरे अजीज़ों, सफ़र आसान हो तो लम्हों में गुजर जाता है, दुश्वार हो तो मिनट घंटों में नज़र आते हैं, और घंटे दिनों में, और दिन हफ्तों में नज़र आते हैं। तो हुज़ूर ने फरमाया कि ये दुआ मांगो। फिर अल्लाहुम्मा अंत साहिबु फिस सफ़र वल खलीफतु फिल अहल, ए अल्लाह सफ़र में भी तू मेरा साथी है, मेरा मुहाफिज है, और पीछे घर बार को जो मैं छोड़कर आया हूँ उसकी हिफाजत करने वाला भी तू ही है। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन वफ़ाइस सफ़र व कआबतिल मंज़र व सूइल मुनक़लब फिल माल वल अहल वल वलद। ए अल्लाह सफ़र की मशक्क़तों से तेरी पनाह चाहता हूँ, और कोई नाखुशगवार सूरत हाल पेश आने से तेरी पनाह चाहता हूँ, और पीछे घर में कोई नाखुशगवार हालात पैदा होने से तेरी पनाह चाहता हूँ। यानी जान भी तेरे हवाले, माल भी तेरे हवाले, घर बार भी तेरे हवाले। तो मैं कहता हूँ अल्लाह की ज़ात पर ईमान हो तो कोई आपको नुकसान नहीं हो सकता, कदम कदम पर बरकतों में रहो। फिर फरमाया कि ये दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन अन नज़िल्ला व नुज़ल, एक स्लिप हो जाए जैसे, या हमें कोई फुसला दे, बहका दे, भटका दे, इससे तेरी पनाह चाहते हैं। हम गुमराह हो जाए, अन नदिल्ला व नुदल, या कोई हमें गुमराह कर दे, इससे तेरी पनाह चाहते हैं। अन नज़लिमा ओ यज़लिम अलैना अहद, हम पर कोई जुल्म करे या हमारे हाथ से किसी पर जुल्म हो, तेरी पनाह चाहते हैं। वो अन नजहला ओ यजहिल अहद अलैना अहद, हम पर किसी पर जुल्मन चढ़ दौड़े या कोई हम पर चढ़ दौड़े, इससे तेरी पनाह चाहते हैं। देखा आपने हुजूर ने उनकी प्यारी ज़बान से कैसे जामे अल्फाज हैं, और इसमें बंदगी का शऊर पैदा होता है कि बंदा अपने आप को बेबस समझता है, बेकस समझता है, आजिज़ समझता है, और सब कुछ को अल्लाह के हवाले कर देता है। तो उससे बढ़कर भी कोई निगहबान हो सकता है। ये सफ़र पर जाने के लिए ये चीज़ें बताई गई। ज़िम्नन एक मसला अर्ज़ कर दूँ कि हज की नीयत हो, रोज़े की नीयत हो,
नमाज की नीयत हो, नीयत दिल के इरादे का काम है। ज़बान से अदा करना अफजल है, लेकिन दिल में इरादा है और ज़बान से अदा नहीं किया तो तब भी नीयत है, कबूल है अल्लाह को नीयत। आप घर से चले एयरपोर्ट तो घर से गुस्ल कर लें, आपकी मर्जी हो तो लिबास इहराम घर से पहन लें या एयरपोर्ट पर जाकर पहन लें, लेकिन जब आप बोर्डिंग कार्ड ले लें, कंफर्म हो जाए कि फ़्लाइट कंफर्म है, वहाँ किसी कोने में आप चादर बिछाकर 2 रकत नफल पढ़ लें और तलबिया पढ़ लें, आप मुहर्रम हो जाएंगे। ये मैंने इसलिए कहा कि बाय द वे हाँ आप नियत बांध कर चले जाएं और फ़्लाइट कैंसिल हो जाए या कोई मसला हो जाए तो फिर आपको मुस्तकिल इहराम में रहना होगा। तो इसलिए ये एक अच्छी तदबीर है कि जो हज करने वाले को इख्तियार करनी चाहिए। दूसरी बात जो बताना चाहता हूँ वो ये है कि मिना में जो कुर्बानी दी जाती है वो ये हमारी आम कुर्बानी नहीं है जो हम करते हैं यहाँ, वो शुक्राने की कुर्बानी है और वाजिब है। क्योंकि जो तमत्तो करे यानी उम्रे का इहराम यहाँ से बांधे, फिर उम्रा करके इहराम खोल दे, फिर 8 तारीख को मक्का से बांधे और हज करके खोल दे, तो चूँकि दोनों इबादतें हो गई तो इसके शुक्राने के तौर पर उसको मिना में कुर्बानी देनी है। या यहाँ से आखिरी दिनों में जाए और एक साथ उम्रे और हज का इहराम बांधे, उसको तमत्तो कहते हैं, इसको क़िरान कहते हैं। उम्रा करने के बाद इहराम न खोले और हज के लिए रवाना हो जाए, तो चूँकि दोनों इबादतें जमा कर ली हैं तो शुक्राने की कुर्बानी मिना में देनी होगी। कोई सिर्फ हज का इहराम बांध कर जाए और जाते उम्रा न करे बल्कि हज मुकम्मल करे तो उस पर वो मिना की कुर्बानी नहीं है। बाकी जो यहाँ कुर्बानी वाजिब है, हर आकिल व बालिग साहिब बेनिसाब मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है। घर में 10 अफराद हैं तो 10 पर वाजिब है। मान लो समझें कि फैमिली की कुर्बानी हो गई, ये हमारी कुर्बानी है, सारे मोहल्ले में घुमाते हैं, नहीं, हर एक की कुर्बानी है, हर एक ने अपनी कुर्बानी देनी है। हाँ, जो हाजी चला गया है अगर वो मक्के मुकर्रमा में फ़र्ज़ करो कि 7 दिन रहा, 5 दिन मिना अराफात में हज के गुजारे, फिर आकर 3-4 दिन मक्का में रहा, तो वो मुकीम है, तो उसको फिर ये कुर्बानी भी करनी है, चाहे वहाँ करे या इधर किसी को वकील बना दे अपने वतन में। आजकल मिना अराफात जो कि मिल गए हैं तो अब वो अलग मकामात में नहीं है। मेरा फतवा यही है और भी बहुत उलमा है, किसी को इससे इख्तिलाफ हो तो वो अलग मसला है। इसी तरह एक मसला है कि जो क़िरान की नीयत बांध कर जाए, यानी एक साथ हज और उम्रे की नीयत बांधे, तो उम्रे के बाद इहराम नहीं खोल पाएगा, इहराम में रहेगा। उसके बारे में है कि फ़िक़्ह की किताबों में कि जो भी जिनायत करेगा जिस पर कोई सदका या दम लाजिम आता है, तो 2 इबादत की वजह से 2 दम लाजिम आएंगे। लेकिन ये 2 दम उन जिनायात में लाजिम आएंगे जिनका ताल्लुक़ इहराम से है। मसलन बाल मूंड देना, बाल काट देना, हलक कर देना, इस तरह की चीज़ें, खुशबू इस्तेमाल कर लेना, वो है। लेकिन अगर तवाफ़ उम्रा में कोई जिनायत हुई तो एकदम है अलग, तवाफ़ हज में जिनायत हुई तो उसका एकदम है, उसके 2-2 दम नहीं है। ये मसला ज़रा नाजुक है, मैंने इस पर काफ़ी तफसील से फतवा लिखा है और हाल ही में वो वहाँ अखबारात में छपा है, क्योंकि इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन था, तो ये बात हर मुसलमान को मालूम होनी चाहिए। आप हज़रात से एक
गुजारिश ये भी है कि आपके तरीक़े अजीब व गरीब हैं। आप यहाँ पर देते हैं मदारिस के नाम पर, सब के नाम पर, जो चल के आ गया, कमेटियों को दरख्वास्त दी, इमामों को दरख्वास्त दी, तो आपको तरस आ गया तो ये नमाज तुम्हारी, ये नमाज तुम्हारी, ये फलां तुम्हारा, जुम्मा आपका, ये। आप जब अपना दुनिया का काम करते हो तो सारी अक्ल को इस्तेमाल करते हो। आप अगर कोई प्लाट खरीदते हो यहाँ, या मकान खरीदते हो या पाकिस्तान में, तो कभी ऐसा हुआ कि पहली दुकान पे जाके ठहरोगे? गए एक दुकान पे, उसने कहा इतने मिलियन या इतने लाख, तो आपने कहा ये लो। ऐसा किया कभी? 10 दुकानों पे जाते हो, 10 कंसल्टेंट से पूछते हो, 10 माहिरीन से पूछते हो, मशवरा लेते हो कि इस पर मुझे रिटर्न अच्छा मिलेगा या नहीं, ये सौदा डन करूं या न करूं। तो 5 मरले का मकान या फ्लैट लो तो 10 माहिरीन से पूछो, और जन्नत में महल खरीदो तो किसी से न पूछो, उसके लिए कोई माहिर नहीं है। तो उसमें भी अक्ल को इस्तेमाल करो। ये नहीं कि जो चल कर आकर मांगे आपसे, चल कर पहुंचाओ। और आपको अल्लाह ने अक्ल दी, आंखें दी हैं कि कहाँ हकीकी माना में काम हो रहा है। इसलिए हमारे ये जो चैरिटी और डोनेशन और ज़कात और फितर रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं होते कि आप समझते बोझ है उठा के फेंक दो जिसको देना है। ये आपके जो खतीब हैं, ये फाजिल नौजवान, मैं अपना मेरा भी इदारा, लेकिन मैं अपने इदारे के लिए नहीं कहता, कभी जामिया निज़ामिया रिज़विया लाहौर, जहाँ मैंने भी तालीम पाई है, और इस वक्त पाकिस्तान में अहले सुन्नत व जमात का सबसे बड़ा इदारा है। उसके एक कैंपस लाहौर में लोहारी गेट के अंदर है, लगभग 2000 तलबा वहाँ हैं। एक शाहदरा में वहीं है, लगभग 200-250 तलबा वहाँ हैं। फिर एक बड़ा कैंपस शेखुपुरा में है, लगभग 1500 तलबा और 500-700 तालिबात वहाँ हैं। बाकी मुल्क में और भी एबटाबाद तक भी कैंपस हैं, और बहुत अच्छा काम हो रहा है। आप लोग ऐसे इदारों का ताउन करें कि जहाँ से ये अल्लामा जमशेद सईदी भी वहाँ के पड़े हुए हैं, मौलाना क्या नाम है कभी जो गए थे, ये मौलाना रियाज समदानी, हाँ मौलाना रियाज समदानी साहब भी वहीं के पड़े हुए हैं। मौलाना यार मोहम्मद कादरी, मुफ्ती यार मोहम्मद साहब भी वहीं के पड़े हुए हैं। अल्लामा रसूल बख्श सईदी भी वहाँ के पड़े हुए हैं। जेन्युइन उलमा, ऑथेंटिक उलमा। तो आप ये काम करो। आपका काम ये है कि आप स्पॉन्सर करो जितनी तौफीक है, 2 हाफिज, 4 हाफिज, 2 कारी, 4 कारी, 10 कारी, 1 आलिम, 2 आलिम, 4 आलिम, 10 आलिम, जितनी इस्तेदात है। मेरे पास लोग आते हैं कि हम एक हाफिज या आलिम को स्पॉन्सर करना चाहते हैं, तो मैं कहता हूँ 3000 पर मंथ देंगे आप। तो अपने माँ बाप के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपनी बीवी का इंतकाल हो गया या शोहर का इंतकाल हो गया, उसके लिए, अपने लिए, अपने पर भी रहम करो। और अगर आप स्पॉन्सर करें तो वो जब हाफिज़ और कारी बनेगा, वो जब आलिम बनेगा, तो जब तक वो खिदमत करेगा दीन की, आपको सवाब मिलता रहेगा। ये सदका जारी है। अगर वो और स्टूडेंट तैयार करेगा और वो दीन की खिदमत करेंगे, जैसे अल्लामा रसूल बख्श सईदी उलमा बना रहे हैं, बर्मिंघम में मुफ्ती यार मोहम्मद कादरी बना रहे हैं और बना रहे हैं, तो ये सारा फेर जो जारी होगा, जिसने
اس معلم کو، مدرس کو، مفتی کو، فقیہ کو، عالم کو تیار کیا ہے، ان کا کھاتا بھی جاری رہے گا، صدقہ جاریہ۔ سبحان اللہ۔ اس لیے عقل سے کام لو اور دین کے کام وہ کرو جو ریزلٹ اورینٹڈ ہوں، جو کانکریٹ ہوں، جن کے نتائج سامنے آئیں۔ پھر آپ فطرہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، ایک تو ہمارا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ بھئی جہاں سے ہم آئے وہاں گاؤں میں جا کر دے دو، تو جہاں کام ہو رہا ہے وہاں جا کر دے دو، ادھر رشتہ داریاں وغیرہ یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی۔ قرآن نے بتایا، اور جب آدمی مرتا بھی ہے تو تب بھی آپ نے دیکھا ہے کہ باپ بیٹے کے ساتھ نہیں لیٹتا، بیٹا باپ کے ساتھ نہیں لیٹتا، میاں بیوی ایک دوسرے کی قبر میں نہیں لیٹتے، بہن بھائی نہیں لیٹتے، اپنی قبر میں خود ہی لیٹنا ہے، خود ہی جواب دینا ہے۔ تو یہ آپ کو سوچنا چاہیے کہ صدقہ جاریہ حضور نے اس کو پسند کیا ہے۔ تو جب آپ دین کی راہ میں کوئی دیں، چیریٹی دیں، زکوٰۃ دیں، فطرہ دیں، نذر دیں، کفارہ دیں، تو صحیح مقام پر دیں جہاں سے کوئی نتائج سامنے آئیں۔ میں ایک مرتبہ میر پور میں گیا، ایک بہت بڑا اجتماع تھا، پیران نظام، علماء اور معاشرے کے طبقات تھے۔ تو میں نے کہا آپ کہ کشمیر کے یہاں کے لوگ یو کے میں سب سے زیادہ چیریٹی دیتے ہیں، لیکن صحیح جگہ کم لگتی ہے، تو مہربانی کر کے یہ بھی میرا مشورہ ہے اور یہ دینی تقاضا ہے کہ اس مسئلے میں بھی آپ غور کریں۔ ہاں، یہ جو کام کیا آپ نے، عظیم الشان مسجد بنائی ہے، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے اس کا چلانا، اور یہ لوگوں نے اس میں کوئی بھی حصہ لیا ہے ڈے 1 سے لے کر آج تک، تو انشاءاللہ تعالی یہ مسجد قیامت تک قائم ہے، تو قیامت تک ان کے کھاتے میں اجر لکھا جاتا ہے۔ جہاں بھی کام کرو، اور اگر پیچھے کام کرنا ہے تو صحیح کام کرو، جینون کام کرو، کسی ایکسپرٹ سے مشورہ لے کر کام کرو، تاکہ اگر آپ پیسہ دیں تو پیسہ صحیح مقام پر لگ جائے۔ وَمَا عَلَيَّ إِلَّا الْبَلَاغُ۔